International Islamic University, Islamabad School, Sahiwal Campus. Online lectures. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This is grade 5 Quranic, lesson number 14, Muslim Ummah. Page number 64. स्टूडेंट्स अपना बुक में पेज नंबर 64 ओपन करें, जिसमें आप देखेंगे मुस्लिम उम्मा यानी उम्मत मुस्लिमा. आज हम इस लेसन को रीड करेंगे. Dear students, before we begin, you all are requested to make sure that you have your books, classwork, homework, notebooks, complete stationery available with you. Please listen to the teacher carefully and follow all the instructions. Students, सबसे पहले मैं आपको ये बताती चलूँ, आपकी बुक्स और नोटबुक्स आपके पास होनी चाहिए. इसके अलावा आपकी कंप्लीट स्टेशनरी आपके पास हो और आप अपने टीचर को तवज्जो से सुनेंगे, तमाम इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करेंगे. लेट्स स्टार्ट. मुस्लिम उम्मा यानी उम्मत मुस्लिमा. स्टूडेंट्स, साथ साथ मैं रेडी करूँगी और साथ साथ आपको समझाऊँगी. इस्लाम हैज़ जॉइंड मुस्लिम्स इन इस्लामिक ब्रदरहुड. द फॉलोअर्स ऑफ इस्लाम आर नोन एज मुस्लिम उम्मा. द मुस्लिम उम्मा includes people from various countries, races, tribes and social ranks with different cultures and languages. Muslims living in Asia, Africa, America or any other corner of the world are all brothers. अब स्टूडेंट्स, इस पैराग्राफ में मुस्लिम उम्मा का इंट्रोडक्शन दिया गया है. अब इसमें क्या कहा गया है कि तमाम मुसलमान जो कि इस्लाम को फॉलो करते हैं, ठीक है, उनको इस्लाम ने एक जगह पे इकट्ठा किया हुआ है. ठीक है, इस्लाम को जो मानने वाले हैं, इस्लाम के जो फॉलोअर्स हैं, वो क्या कहलाते हैं? उम्मत मुस्लिमा. ठीक है. अब नेक्स्ट उन्होंने कहा है कि जो उम्मत मुस्लिमा है, इसमें लोग जो हैं मुख्तलिफ़ ममालिक से, मुख्तलिफ़ नस्लों से, मुख्तलिफ़ कबीलों से जो हैं वो इसमें शामिल हैं. ठीक है, उम्मत मुस्लिमा से ताल्लुक़ रखते हैं. ठीक है, सॉरी, उम्मत मुस्लिमा है. ठीक है. एंड सोशल रैंक्स विद डिफरेंट कल्चर्स एंड लैंग्वेजेस. अब इसमें तमाम कबीले, तमाम नस्ल, तमाम तर मुआशी एतबार से अहद दौरान जो है सब इसी में शामिल हैं. किस में शामिल हैं? उम्मत मुस्लिमा में. अब इसमें क्या कहा गया है कि इनकी ज़बानें तो मुख्तलिफ़ हैं, लेकिन ये तमाम सब के सब जो हैं ब्रदरहुड में शामिल हैं. यानी हम जो हैं किसी भी एतबार से किसी किस्म का इम्तियाज़ क्रिएट नहीं कर सकते. यानी कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है कि जो मुसलमान के ये इस मुल्क से है तो ये इस तरह से इसके साथ पेश आना है, ये इस नस्ल से है या इस कबीले से है तो इसका इस तरह से इसके साथ पेश आना है. यानी इस किस्म का कोई जो है वो इख्तिलाफ़ नहीं है, यानी कोई इस किस्म का फ़र्क नहीं है. ठीक है, तमाम मुसलमान जो हैं वो एशिया, अफ्रीका, अमेरिका, जहाँ से भी ताल्लुक़ रखते हैं, दुनिया के किसी भी हिस्से में रहते हैं, ठीक है, वो ब्रदरहुड में शामिल हैं. ठीक है, यानी तमाम मुसलमान आपस में भाई भाई हैं. अच्छा जी, अब नेक्स्ट क्या है, इसकी एक मिसाल है इस्लाम में. द फर्स्ट इस्लामिक ब्रदरहुड वाज इस्टेब्लिश्ड बिटवीन इमिग्रेंट्स, मुहाजिरिन एंड हेल्पर्स अंसार व्हेन मुस्लिम्स अराइव्ड इन मदीना. द मैसेंजर्स ऑफ अल्लाह सेड. अब जब इसमें मिसाल इस तरह से है कि जो पहला भाईचारा था उसकी मिसाल बताई गई है. जो पहला भाईचारा था वो स्टूडेंट्स महाजरीन के और अंसार के दरमियान में था. ठीक है, जब मुसलमान जो थे मदीना आए थे हिजरत करके, तो अंसार जो थे उन्होंने महाजरीन की मदद की थी. ठीक है. द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सेड. अल्लाह ताला के जो पैगंबर हैं वो फरमाते हैं, द कनेक्शन बिटवीन मुस्लिम्स इज़ लाइक दैट ऑफ स्ट्रॉन्ग बिल्डिंग, वन पार्ट स्ट्रेंथन्स अदर एंड अदर. अच्छा, अब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इरशाद है वो इस तरह से है कि मुसलमानों का आपस में रिश्ता यानी ताल्लुक़ ऐसे है जैसे कोई अमानत हो. यानी अमानत का अगर एक हिस्सा मजबूत है तो सारी की सारी अमानत मजबूत है. अब इस बात को अगर हम समझें तो वो इस तरह से है कि तमाम मुसलमानों में भाईचारा होना चाहिए. यानी तमाम मुसलमान जो हैं आप इसमें भाई भाई बनकर रहें, एक दूसरे की मदद करें, और यही जो इनमें भाईचारा होगा यही मुसलमानों को, उम्मत मुस्लिमा को मजबूत रखेगा. ठीक है. अच्छा जी, नेक्स्ट क्या है, द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड. अच्छा, अब इससे पहले है क्या मुस्लिम शुड प्रोटेक्ट द ब्लड, प्रॉपर्टी एंड लाइफ ऑफ अनदर मुस्लिम. अ मुस्लिम शुड प्रोटेक्ट द ऑनर एंड डिग्निटी ऑफ अनदर मुस्लिम. ठीक है. अब इसमें क्या है कि हर जो मुसलमान है उसके बारे में बताया गया कि हर मुसलमान को चाहिए कि वो एक दूसरे के खून, माल और जान की हिफाजत करे, किसी दूसरे मुसलमान के खून, जान और माल की हिफाजत करे, और इसके अलावा एक दूसरे की इज़्ज़त व वक़ार की हिफाजत करे. ठीक है. अब नेक्स्ट इसमें है, द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड एवरी मुस्लिम इज़ द ब्रदर ऑफ ए मुस्लिम.
he should neither harm him or should he leave him alone when others treat him unjustly. He should help him. Whoever will fulfill the need of a fellow brother, Allah will fulfill his need, and whoever removes the distress of a fellow Muslim, Allah will remove his distress on the day of judgment, and whoever will hide, keep secret the faults and shame of a people of a fellow Muslim, Allah will keep his sin secret on the day of account. اچھا جی، اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر جو مسلمان ہے، ایوری مسلم از دا بردر آف اے مسلم، ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. ہی شوڈ نیدر ہارم ہم، وہ ایک دوسرے کا بھائی ہے تو وہ ایک دوسرے کو نقصان نہیں پہنچائیں گے. نور شوڈ ہی لیو ہم الون وین ادرس ٹریٹ ہم انجسٹلی. اب اس میں کہا گیا ہے کہ بلکہ جب کوئی دوسرا ناانصافی کر رہا ہو، جب کوئی دوسرا بندہ جو ہے آپ کے مسلمان بھائی پر ناانصافی کر رہا ہو تو اس کے ساتھ انصاف کا معاملہ کرنا چاہیے، ٹھیک ہے، اس کی مدد کرنی چاہیے. اور جب بھی کوئی مسلمان ایک دوسرے کی ضرورت کو پورا کرے گا تو اللہ اس کی ضرورت کو پورا کرے گا. اور اگر کوئی دوسرے مسلمان بھائی کی پریشانی کو دور کرنے کی کوشش کرے گا تو قیامت کے دن اللہ اس کی پریشانی کو دور کرے گا، ٹھیک ہے. کوئی بھی مسلمان جب کوئی دوسرے مسلمان بھائی کا پردہ رکھتا ہے، یعنی اس کی رازداری رکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ جو کہ ستار العیوب ہے، یعنی گناہ کو چھپانے والا ہے، تو اللہ تعالیٰ روز قیامت اس کے جو گناہ ہیں اس کا پردہ رکھے گا، ٹھیک ہے. اس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا کہ اسٹوڈنٹس، اس کی سمری کچھ اس طرح سے ہے کہ ایک تو ایک دوسرے کے تمام مسلمان ایک دوسرے کے بھائی ہیں، ٹھیک ہے، ایک دوسرے کی جو ہے مدد کرنی چاہیے اور ناانصافی نہیں برتنی چاہیے. بلکہ اگر کوئی ناانصافی برت رہا ہے، ناانصافی سے پیش آ رہا ہے، تو جس کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے اس کی مدد کی جائے، ٹھیک ہے، اس کو انصاف دلایا جائے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ضرورت کی بات کی گئی ہے کہ مسلمانوں کے ایک دوسرے کی ضرورت پوری کریں. اگر وہ ایک دوسرے کی ضرورت پوری کریں گے تو اللہ پاک قیامت کے دن ان کی ضرورت پوری کریں گے. اسی طرح پھر پریشانی کی بات کی گئی ہے کہ اگر مسلمان بھائی دوسرے کی پریشانی کو دور کریں گے، تمام مسلمان آپس میں، تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی پریشانی کو دور کریں گے جو دوسروں کی مدد کر رہا ہے، ٹھیک ہے، جو دوسروں کی پریشانی کو دور کر رہا ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی کسی کی رازداری رکھے گا، یعنی اس کی باتوں کا مسلمان ایک دوسرے کی باتوں کا یا کسی طرح کا بھی جو معاملہ ہے اس کی رازداری رکھے گا، پردہ رکھے گا، تو اللہ پاک بھی قیامت کے دن تمام مسلمان جو ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں اس طرح سے ان کے گناہوں کا پردہ رکھیں گے، ٹھیک ہے. اچھا جی، نیکسٹ کیا ہے کہ it is the duty of a Muslim to make peace among the Muslims. He should also protect and guard another Muslim from any evil or danger that he may be unaware of. اب اس میں کیا کہا گیا ہے اسٹوڈنٹس کہ ایک مسلمان کا فرض ہے کہ وہ تمام مسلمانوں میں امن کو برقرار رکھے، ٹھیک ہے. تمام مسلمان جو ہیں وہ ان کو ایک دوسرے کے حقوق کا خیال رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے، ایک دوسرے کے ساتھ بھلائی کرنی چاہیے. اب اس میں ساری چیزیں آ جاتی ہیں کہ ایک دوسرے کے جو ہیں حقوق کا خیال رکھا جائے، تمام مسلمانوں کے ایک دوسرے کے ساتھ بھلائی کرنی چاہیے، تمام مسلمان جو ہیں وہ ایک دوسرے کے نقصان کا جو ہے اس کا خیال رکھیں کہ کسی دوسرے مسلمان کا نقصان نہ ہو. اور نقصان کس طرح سے کہ حفاظت کرنی ہے، اور تمام مسلمان جو ہیں وہ ایک دوسرے کی کسی بھی قسم کی برائی اور خطرے سے ایک دوسرے کو محفوظ رکھیں، ٹھیک ہے، حفاظت میں رکھیں اپنے بھائی کو. اس کے علاوہ اس میں اسٹوڈنٹس یہ بھی آ جاتا ہے کہ ایک سیکنڈ، مسلم شوڈ وش فار ہز بردر وٹ ہی وشز فار ہمسیلف. اب اس میں کیا کہا گیا ہے کہ پہلے تو تمام مسلمانوں کے ساتھ بھلائی کی بات کر دی. اب اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اگر کوئی مسلمان جو ہے اس پر فرض ہے کہ جو وہ چیز یا جو وہ خواہش اپنے لیے رکھتا ہے وہ دوسرے مسلمانوں کے لیے بھی وہی خواہش رکھے، یعنی جو چیز اپنے لیے پسند کر رہا ہے اپنے بھائی یعنی امت مسلمہ جو ہے اس کے لیے بھی وہی چیز کو پسند کرے. اچھا جی، اب اس میں نیکسٹ کیا ہے؟ نیکسٹ ہے مسلم شوڈ ناٹ بیک بائٹ، ہیٹ، انوے اور فالو دا سیکریٹس آف ادر مسلم، ٹھیک ہے. تمام مسلمان جو ہیں ان کو چاہیے
تمام مسلمان جو ہے ان کو چاہیے، یعنی ان پر ایک فرض ہے کہ وہ ایک دوسرے مسلمان کی چگلی یا اس کے خلاف کوئی بغض یا نفرت نہیں رکھ سکتے، ٹھیک ہے، ان کو نہیں رکھنی چاہیے، ایک دوسرے کے خلاف نفرت نہیں رکھنی چاہیے، ایک دوسرے کے خلاف چگلی نہیں کرنی چاہیے، یا ایک دوسرے کے خلاف جو بغض ہے اس کو بھی نہیں رکھنا چاہیے۔ اب اللہ کیا فرماتا ہے؟ اللہ says spy not on each other nor speak ill of each other behind their backs۔ اب اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ ایک دوسرے کی جاسوسی مت کرو اور کسی کے بھی خلاف اس کی پیٹھ پیچھے برائی نہ کرو۔ اب اس میں یہی بتایا گیا ہے اسٹوڈنٹس کہ ہم جو امت مسلمہ ہیں، ہمیں آپس میں بھائی چارہ جو ہے اسی کو رکھنا ہے، مضبوط رکھنا ہے۔ مضبوطی سے کس طرح رکھنا ہے اسٹوڈنٹس؟ کہ ہمیں ایک دوسرے کے لیے نفرتیں نہیں دل میں پالنی چاہیے، بغض نہیں رکھنا چاہیے، اور ایک دوسرے کی چگلی نہیں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ بھی وہی فرما رہا ہے کہ ایک دوسرے کی جاسوسی نہیں کرنی چاہیے اور کسی کی پیٹھ پیچھے اس کی برائی نہیں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب نیکسٹ اس میں کیا ہے کہ A Muslim is not allowed to stop meeting with others for more than 3 days in case of differences۔ اب اس میں مزید یہ کہا گیا ہے کہ مسلمانوں کو میں اگر کوئی اختلاف ہو گیا ہے تو 3 دن سے زیادہ اسے نہیں رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ 3 دن کے اندر اندر آپ کی صلح ہو جانی چاہیے آپ کے مسلمان بھائی سے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے ایوری مسلم شوڈ commend what is right and good and forbid what is bad and evil۔ اب اس میں امر بالمعروف کا بتایا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ جو تمام مسلمان ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ کا یہ بھی فرمان ہے اسٹوڈنٹس کہ ان کو جو بھلائی کا رستہ ہے اس پر چلنا چاہیے، نیکی کے رستے پر چلنا چاہیے، ٹھیک ہے، اور برائی اور بدی جو ہے اس سے باز رہنا چاہیے، یعنی اس سے دور رہنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب اس لیسن کی سمری اسٹوڈنٹس کیا ہے؟ امت مسلمہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ وہ آپس میں بھائی چارہ جو ہے اس کو مضبوط رکھیں۔ تمام مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں اور اس میں کسی قسم کا امتیاز کریٹ نہیں ہے، کس طرح سے کہ تمام جو مسلمان ہیں وہ کسی بھی ملک، نسل، قبیلے یا معاشرتی اعتبار سے کسی بھی رینک پر ہیں تو وہ ایک دوسرے پر ان کو کوئی امتیاز نہیں ہے، ٹھیک ہے، سوری امتیاز کہہ دیا، ان کو ایک دوسرے پر کوئی فوقیت نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس قسم کا امتیاز کریٹ نہیں ہو سکتا۔ پھر اس میں کیا کہا گیا ہے؟ ایک اگزامپل دی گئی تھی انصار کی اور مہاجرین کی، کہ انصار جو تھے انہوں نے مہاجرین کی مدد کی تھی، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے علاوہ یہ بھی بتایا گیا اس چیپٹر میں کہ تمام مسلمانوں کا ایک دوسرے پر خون، جان، مال سب جو ہے حرام ہے، تمام مسلمانوں کو ایک دوسرے کی عزت و وقار کی حفاظت کرنی ہے، ایک دوسرے کی جانوں کی حفاظت کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ بھی مسلمانوں کے بارے میں یہ بتایا گیا کہ تمام مسلمان جو ہیں ان کو ایک دوسرے کے لیے دل میں بغض نہیں رکھنا، نفرت نہیں رکھنی، ٹھیک ہے، اور ایک دوسرے کی جو بھی چغلی ہے اسے نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں یہ اس میں بتایا گیا کہ اگر مسلمانوں کے آپس میں کوئی اختلاف ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو 3 دن کے بعد 3 دن کے اندر اندر صلح ہو جانی چاہیے، ٹھیک ہے۔ لاسٹ میں ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ ہمیں بدی سے، گناہ سے جو ہے وہ دور رہنا ہے، بلکہ ہمیں نیکی کے اور سیدھے رستے پر چلنا ہے، ٹھیک۔ اچھا جی، اب ہم مسلم امہ جو ہے لیسن اسے ریڈ کر چکے ہیں۔ نیکسٹ ہم آتے ہیں ایکٹیویٹی کی طرف۔ دا فرسٹ کوسچن از وٹ آر دا ڈیوٹیز آف اے مسلم ٹورڈز ادر مسلمس۔ اب اس کا آنسر ہے اس کا آنسر ہے the duty of a Muslim to make peace among the Muslims. He should also protect and guard another Muslim from any evil or danger that he may be unaware of. A Muslim should wish for his brother what he wishes for himself. A Muslim should not backbite, hate, envy, or follow the secrets of other Muslims. Allah says, spy not on each other nor speak ill of each other behind their backs. A Muslim is not allowed to stop meeting with others for more than 3 days in case of differences. Every Muslim should commend what is right and good, amar bil maroof, and forbid what is bad and evil. اب اسٹوڈنٹس کوسچن میں یہ بتایا گیا ہے کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر کیا فرض ہے، ٹھیک ہے، تو اس کا آنسر میں نے آپ کو بتا دیا، اور اس کی جو ڈیٹیل ہے میں آپ لوگوں کو آلریڈی سمری میں دے چکی ہوں کہ مسلمانوں کا ایک دوسرے پر فرض یہ ہے کہ ایک دوسرے کے جان و مال کی حفاظت کرنی ہے، ٹھیک ہے، اس کے لیے نفرت، بغض جو ہے وہ نہیں رکھنی، اور اس کے علاوہ اگر کوئی اختلافات ہیں وہ 3 دن کے اندر اندر صلح ہو جانی چاہیے، ٹھیک ہے، اور نیکی کے رستے پر چلنا ہے، بدی سے دور رہنا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا نیکسٹ ہے
When did the Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम establish the first Muslim brotherhood? अब इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो पहला ब्रदरहुड यानी जो भाईचारा था, मुसलमान भाईचारा, वो कब इस्टेब्लिश हुआ था? तो इसमें इसका आंसर स्टूडेंट्स सेकंड पैराग्राफ में है. द फर्स्ट इस्लामिक ब्रदरहुड वाज इस्टेब्लिश्ड बिटवीन इमिग्रेंट्स यानी मुहाजिरीन एंड हेल्पर्स अंसार व्हेन मुस्लिम्स अराइव्ड इन मदीना. The messengers of Allah said, the connection between Muslim is like that of a strong building, one part strengthens another. अब ये भी स्टूडेंट्स मैं आपको ऑलरेडी समझा चुकी हूँ. जो पहला भाईचारा था वो जब मुसलमानों ने मदीना हिजरत की थी, महाजरीन थे वो, तो अंसार ने महाजरीन की मदद की थी. ठीक है. और फिर इसमें ये आयत थी कि तमाम मुसलमान जो हैं उनका आपस में रिश्ता यानी ताल्लुक़ ऐसे है जैसे कोई इमारत हो, और वन पार्ट स्ट्रेंथन्स अनदर, और जो इसका एक पार्ट है यानी जो भी इसका एक हिस्सा है वो दूसरे की ताकत है, यानी तमाम मुसलमान आपस में जुड़ कर रहें और एक दूसरे की जो है एक दूसरे के लिए मजबूती का बायस हो. ठीक है. यानी भाईचारा जो है उनका आपस में मजबूती से रहे. अच्छा, ये आयत भी अब आपको समझा दी, क्वेश्चंस भी हमने समझ लिए स्टूडेंट्स. नेक्स्ट हम आते हैं एक्टिविटी की तरफ. सॉरी, ये नेक्स्ट क्वेश्चन भी हम कर चुके हैं. अच्छा, फिल इन द ब्लैंक्स. अच्छा जी, द फर्स्ट इस्लामिक ब्रदरहुड वाज इस्टेब्लिश्ड बिटवीन डैश एंड डैश व्हेन मुस्लिम्स अराइव्ड इन मदीना. अब इसमें क्या आएगा? इमिग्रेंट्स यानी महाजरीन एंड हेल्पर्स यानी अंसार. ठीक है. क्योंकि महाजरीन जो थे, इमिग्रेंट्स जो थे, उनकी मदद किसने की थी? अंसार ने, और अंसार ने उनकी मदद की थी तो इसलिए उनको हेल्पर बोला गया. ठीक है. अ मुस्लिम शुड प्रोटेक्ट द डैश डैश एंड डैश ऑफ अनदर मुस्लिम. तो इसमें क्या आएगा? प्रोटेक्ट द ब्लड, ठीक है, प्रॉपर्टी एंड लाइफ, यानी खून और जानो माल जो है उसकी हिफाजत का ज़िम्मा एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर है. ठीक है. अ मुस्लिम शुड प्रोटेक्ट द ऑनर एंड डिग्निटी ऑफ अनदर मुस्लिम. अब स्टूडेंट्स जो ये है ना सी वाली ब्लैंक, इसमें आप ऑनर एंड डिग्निटी जो है इसको अंडरलाइन कर लेंगे. ये हम जो है उसको एज अ ब्लैंक लेंगे. ठीक है. हम ऑनर एंड डिग्निटी जो है इसको अंडरलाइन कर लेंगे, और जब आप की नोटबुक आए तो स्टूडेंट्स ऑनर एंड डिग्निटी जो है ये अंडरलाइन होनी चाहिए. ठीक है. अच्छा जी, अब हम इसको इस तरह से रीड करेंगे, मुस्लिम शुड प्रोटेक्ट द डैश ऑफ अनदर मुस्लिम. तो हम क्या लिखेंगे? ऑनर एंड डिग्निटी. अच्छा जी, हु एवर रिमूव्स द डैश ऑफ ए फेलो मुस्लिम, अल्लाह विल रिमूव हिज डैश ऑन द डे ऑफ जजमेंट. तो इसमें क्या आएगा? डिस्ट्रेस ऑफ ए फेलो मुस्लिम, और लास्ट में रिमूव हिज डिस्ट्रेस ऑन द डे ऑफ जजमेंट. ठीक है. यानी कोई अगर परेशानी एक मुसलमान भाई की कोई दूसरा मुसलमान भाई दूर कर रहा है तो क़यामत के दिन अल्लाह उसकी परेशानी दूर करेगा. ठीक है. हु एवर विल हाइड द डैश ऑफ ए फेलो मुस्लिम, अल्लाह विल कीप हिज डैश एंड डैश ऑन द डे ऑफ जजमेंट. अगर कोई मुसलमान विल हाइड द फॉल्ट्स, ठीक है, यहाँ क्या आएगा? द फॉल्ट्स, और नेक्स्ट आएगा हिज सिन एंड सीक्रेट. यानी अगर कोई मुसलमान दूसरे की राजदारी कर रहा है, ठीक है, उसके ऐप छुपा रहा है, तो अल्लाह पाक उसके गुनाह और उसके जो ऐप हैं क़यामत के दिन अल्लाह पाक छुपाएगा. नेक्स्ट क्या है? अ मुस्लिम शुड ऑल्सो प्रोटेक्ट एंड गार्ड अनदर मुस्लिम फ्रॉम एनी डैश और डैश दैट ही मे बी अनअवेयर ऑफ अनदर. अब इसमें क्या आएगा? ईवल एंड डेंजर. ठीक है. यानी हमें जो है नेकी और बदी या ख़तरे का जो है, मुस्लिम शुड ऑल्सो प्रोटेक्ट एंड गार्ड. मुसलमानों को स्टूडेंट्स इसमें यह कहा गया है कि एक दूसरे की हिफाजत जो है एक मुसलमान की दूसरे मुसलमान पर है, उसको किसी किस्म का ख़तरा अगर कोई लाहक है तो एक दूसरे की मदद की जाए और उसको इवल यानी बुराई वगैरह से भी बचाया जाए. अच्छा, नेक्स्ट एक्टिविटी हमारे पास क्या है? मार्क द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स विद ट्रू और फॉल्स. स्टूडेंट्स ये तो आपको इजीली समझ आ जाएंगी क्योंकि हमने पूरा लेसन रीड कर चुके हैं. मुस्लिम शुड प्रोटेक्ट अनदर मुस्लिम फ्रॉम इवल एंड डेंजर, तो इसका क्या होगा? ट्रू. वन शुड ऑलवेज टेक द बेस्ट एंड लीव वट ही डिसलाइक्स फॉर अदर. ठीक है. जो वो दूसरों के लिए नापसंद कर रहा है उसको छोड़ दे, तो इसका क्या होगा? ट्रू. मुस्लिम शुड नॉट बैकबाइट, हेट, इनवे और फॉलो द सीक्रेट्स ऑफ अदर मुस्लिम्स. इसका क्या हो जाएगा? जी ट्रू. वही आ गया कि मुसलमानों के एक दूसरे के ख़िलाफ़ नफ़रत बुग़ज़ जो है, चुगली नहीं करनी चाहिए, नफ़रत और बुग़ज़ भी नहीं रखनी चाहिए. ठीक है. इसका ट्रू हो गया. वन शुड माइंड वंस ऑन बिजनेस इन केस पीपल क्यूरल विद ईच अदर. तो इसका क्या होगा? क्रॉस. हमें एक दूसरे की जो अगर किसी में लड़ाई या बहस चल रही है तो हमें उसकी मदद करनी चाहिए. ठीक है.
ان کو اس کام سے روکنا چاہیے. A Muslim is not allowed to stop meeting his brother for more than 7 days. اس کا کیا ہوگا کروز ہمیں 3 دن کے اندر اندر صلح کر لینی چاہیے. ایوری مسلم شوڈ command what is right and good and forbid what is bad and evil. تو اس کا کیا ہوگا جی ٹرو. ہمیں جو ہے سچ ہمیں سیدھے اور اچھے راستے پر نیکی کے راستے پر چلنا چاہیے, ٹھیک ہے, برائی اور بدی کے راستے سے بچنا چاہیے, ٹھیک ہے. اسٹوڈنٹس ہوپ فلی آپ کو لیسن جو ہے اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا. اب آپ اپنی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ بک پر کریں گے, ٹھیک ہے, اور آنسر کوسچنز جو ہے اس کو آپ ہوم ورک میں کر لیں گے. اسٹوڈنٹس اوپن یور ڈائری, آپ ڈیٹ رائٹ کریں گے, سبجیکٹ لکھیں گے, دین ہم ڈائری رائٹ کریں گے. لیسن لرن اینڈ رائٹ کوسچن آنسر آف دی لیسن نمبر 40 جو ہے کوسچن آنسر رائٹ کریں گے, ٹھیک ہے. اور جب آپ کی نوٹ بکس آئیں گی تو ساتھ میں آپ کی بکس بھی آئیں گی, کیونکہ ہم بکس پر اسٹوڈنٹس ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں. اکثر اسٹوڈنٹس اپنی بکس نہیں بھیج رہے, تو کائنڈلی اپنی بکس بھی ساتھ بھیجا کریں, ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. سو دا لیسن از اینڈ. اوکے اسٹوڈنٹس, اللہ حافظ.